कुछ ही दिनों में आप अमीर हो जाएंगे, अपने सारे ख्वाबों को आप पूरा कर लेंगे। खासकर मैं उन लड़कियों से मुखातब हूँ जिनको इस तरह की इनविटेशन मिल चुकी है कि आपके जो सपने हैं, जो ख्वाब हैं, उनको पूरा करने के लिए, अगर आप एक घरेलू खातून हैं या फिर आप बेरोजगार हैं, आप स्टूडेंट हैं, पार्ट टाइम काम करना चाहते हैं, फेसबुक के ऊपर कोई पोस्ट नज़र आती है, पोस्ट के नीचे ऑनलाइन वर्क वाले आ जाते हैं। तो ये जो ऑनलाइन वर्क होता है, ये क्या होता है? आजकल जो बड़ी तेज़ी से फैलाया जाने वाला, बड़ी तेज़ी से फैलता हुआ जो बिज़नेस नज़र आ रहा है, उसका नाम है अवर इलाइट हेल्थ। इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि अवर इलाइट हेल्थ बिज़नेस क्या है और किस तरह से काम करता है। क्योंकि मैंने पहले भी अल्हम्दुलिल्लाह जो वीडियोस बनाई हैं, बड़े ही रिसर्च के बाद बनाई हैं। मैंने पहले भी जो वीडियोस बनाई हैं, जो मुझे जानने वाले हैं उनको पता है कि मैं बड़ी रिसर्च, ढेर सारी रिसर्च करता हूँ और रिसर्च करने के बाद ही मैं कोई राय कायम करता हूँ। पहले मैंने वीडियो बनाई थी टाइम्स कंपनी के हवाले से, जिसमें मैंने टाइम्स कंपनी को एक्सपोज किया था, क्योंकि टाइम्स से मैं खुद मुतासर हुआ हूँ। मेरे साथ भी इन लोगों ने स्कैम किया था और वो वीडियो मेरी बहुत ज़्यादा वायरल हुई थी टिकटॉक पे। अभी भी आप जाके देख सकते हैं कि उसके ऊपर मिलियंस में व्यू आए थे और उसमें जो कमेंट्स आए थे वो मुतासरा लोगों के ही आए थे और उन सब लोगों के साथ ये फ्रॉड हो चुका था। इसी तरह से अवर इलाइट हेल्थ जो बिज़नेस है, आपके आसपास, आपके मोहल्ले में बहुत सारी ऐसी ख्वातीन होंगी, बहुत सारी ऐसी लड़कियाँ होंगी जो इसके झांसे में फंस चुकी हैं। अवर इलाइट हेल्थ बिज़नेस क्या है, इससे पहले हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि नेटवर्क मार्केटिंग क्या होती है। नेटवर्क मार्केटिंग उसको कहा जाता है जिसके अंदर आपको लोगों से खरीदारियां करवानी पड़े, यानी कि आपको किसी भी प्रोडक्ट को सेल करने के लिए एक चेन बनानी पड़े। इस चेन का जो सिस्टम है, इसको नेटवर्क मार्केटिंग कहा जाता है। और नेटवर्क मार्केटिंग सारी की सारी फ्रॉड है, ज़्यादातर फ्रॉड ही होती है। नेटवर्क मार्केटिंग की जो शुरुआत होती है वो फ्रॉड से ही होती है, क्योंकि जो चीज़ें हमें ज़रूरत नहीं होती वो भी हमें लेनी पड़ती हैं या फिर लोगों से ख़रीदारी करवानी पड़ती हैं। और दूसरी बात यह है कि ये हराम है। आप देख सकते हैं इंटरनेट पर कि इसको उलमा ने हराम करार दिया है। तो ये तो नेटवर्क मार्केटिंग होती है। नेटवर्क मार्केटिंग के अंदर प्रोडक्ट्स को सेल किया जाता है, यानी प्रोडक्ट्स की जो सेलिंग होती है उसकी या तो मार्केटिंग की जाती है या फिर नेटवर्क मार्केटिंग की जाती है। यानी सिंपल सी बात है, नेटवर्क मार्केटिंग में आपने एक बंदे से ख़रीदारी करवाई, आगे वो खरीदारी करवाता रहे तो आपको डायरेक्ट कमीशन भी मिलता है, इनडायरेक्ट कमीशन भी मिलता है। आमतौर पे नेटवर्क मार्केटिंग की जो प्रोडक्ट्स होती हैं वो हमारी ज़रूरत की चीज़ें होती हैं या फिर हेल्थ की चीज़ें होती हैं। आमतौर पे जो नेटवर्क मार्केटिंग की जो प्रोडक्ट्स होती हैं, इनकी कीमतें आमतौर की मार्केट से ज़्यादा होती हैं और इसमें बंदे ज्वाइन करवाने वाले का भी कमीशन होता है और उससे पीछे वालों का कमीशन भी होता है। जिस तरह के टाइम्स कंपनी के अंदर एक चेन सिस्टम चल रहा है, टाइम्स कंपनी के अंदर बुरहान बसरी तक कमीशन जाता है, यानी ऊपर 50 बंदे हैं, 50 के 50 को कमीशन जाता है। यानी मैं अगर आपको ज्वाइन करवा रहा हूँ या आपसे कोई चीज़ बाइंग करवा रहा हूँ तो उसका मुझे 10% मिलेगा, तो मेरे पीछे वाले को 5% मिलेगा, उससे पीछे वाले को 2% मिलेगा। इस तरह से चेन वाइज एक सिस्टम होता है। इसी तरह का फार्मूला अवर इलाइट हेल्थ बिजनेस के अंदर भी काम करता है। लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग के अंदर कोई ना कोई प्रोडक्ट होती है जिसको सेल करवाना होता है, लेकिन अवर इलाइट हेल्थ बिजनेस के अंदर कोई भी प्रोडक्ट नहीं है। अवर इलाइट हेल्थ वाले क्या करते हैं कि ये लोगों के साथ स्कैम इस तरह से करते हैं कि उनको अंदाज़ा भी नहीं होता। एक बात आपने याद रखनी है, जिस काम के अंदर भी मोटिवेशन की ज़रूरत पड़े, ट्रेनिंग और मोटिवेशन में फ़र्क होता है। ये जो कंपनी होती हैं नेटवर्क मार्केटिंग वाली, जिस तरह के टाइम्स कंपनी है, चैनल कंपनी थी और अभी अवर इलाइट हेल्थ बिजनेस की कंपनी है, इन्होंने ट्रेनिंग के नाम पे मोटिवेशन देनी होती है। ट्रेनिंग इसको कहा जाता है कि अगर मैं गाड़ी सीखना चाहता हूँ तो गाड़ी के लिए मैं ट्रेनिंग लूँगा, अगर मैं आर्मी के अंदर जाना चाहता हूँ तो मैं ट्रेनिंग लूँगा। यानी उस चीज़ को सीखना, जिस फील्ड में आप जा रहे हैं उस फील्ड को सीखने के अमल को ट्रेनिंग कहा जाता है। लेकिन यहाँ पर ट्रेनिंग के नाम पर मोटिवेशन दी जाती है। यानी किसी भी बिज़नेस में जिसमें आपको इनविटेशन मिले, क्योंकि टाइम्स कंपनी भी अभी नाम चेंज करके कारोबार कर रही है, इस तरह की फ्रॉड कंपनियां अपना नाम शो नहीं करती और ना ही अपना काम बताती हैं। क्योंकि मुझे जब बुलाया गया था टाइम्स कंपनी के अंदर तो मुझे बताया गया था कि एक मेडिकल की कंपनी है, इसके अंदर मेडिकल का काम होता है। जब मैं वहाँ पर गया हूँ, मैंने पूछा तो उन्होंने मुझे नहीं बताया, फिर जाके ट्रेनिंग में बिठा दिया। तो असल में ये ट्रेनिंग नहीं थी बल्कि ये एक मोटिवेशन थी। उसमें उन्होंने एक माइंड बनाया, एक जहन बनाया, उसमें 7 दिन तक इन्होंने कुछ भी नहीं बताया। 7वें दिन उन्होंने जाके एक बात बताई कि आपने ये चीज़ें खरीदनी है, ये कंपनी का एक टारगेट होता है। तो ये फ़र्क होता है मोटिवेशन में और ट्रेनिंग में। तो ये अवर इलाइट हेल्थ वाले भी आपको मोटिवेशन देते हैं। यानी इंटरनेट पे आपको बेशुमार बैनर्स नज़र आते हैं। ऑनलाइन वर्क वालों ने जो इश्तिहार बनाए होते हैं, आप ये देखें, ये वाला इश्तिहार आपको नज़र आ रहा है, ये इश्तिहार है। यानी मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इश्तिहार आपको नज़र आते हैं, मुख्तलिफ़ तरीक़ों के इश्तिहार इंटरनेट पर फैलाए जा रहे हैं। या फिर आपको जो बंदा आपके जानने वाला इनवाइट करता है, आमतौर पे लड़कियों में ये बिज़नेस फैलाया जा रहा है, क्योंकि लड़कियों को बेवकूफ़ बनाना थोड़ा सा आसान होता है। लड़कियों को बेवकूफ़ इस तरीके से बनाया जाता है कि उनको ये कहा जाता है कि आप लड़कियाँ हैं, आपको आगे बढ़ना बड़ा ज़रूरी है आपका। तो उनको आगे बढ़ने के लिए या उनको इस तरह से मोटिवेशन दी जाती है कि आपको भी स्टेबल होना है, आपको भी अपने ख्वाबों को पूरा करना है, तो आपने इस बिज़नेस का हिस्सा बनना है और आपने अपने ख्वाब पूरे करने हैं। तो भाई, ख्वाब का इससे कोई तल्लुक़ नहीं है। जो सीधी बात है कि ख्वाबों का इस चीज़ से कोई तल्लुक़ नहीं है, बल्कि इस कंपनी की एक नुसरबाजी है। अब इस कंपनी का जो काम का तरीका है वो ये है कि आप
فرض کریں میں نے آپ کو انویٹیشن دی کہ آپ نے اور ایلائٹ ہیلتھ بزنس کو جوائن کرنا ہے، تو میں آپ کو انویٹیشن دیتا ہوں، تو آپ نے جوائننگ کرتے وقت آپ نے کچھ نہ کچھ فیس دینی پڑتی ہے۔ فیس ان کی 3000 بھی ہوتی ہے، 5000 بھی ہوتی ہے، یعنی جتنی زیادہ فیس میں آپ سے دلوا سکتا ہوں اتنی فیس میں دلواؤں گا، اس میں یہ رینکنگ کرے گا میری۔ اب کیا ہوگا، آپ نے 10,000 روپیہ اس کے اندر ڈپازٹ کر دیا اور آپ نے بھی جوائن کر لیا میرے لنک سے، یعنی میری دعوت دینے پر آپ نے جوائن کر لیا۔ اب کیا ہوگا کہ آپ کی جوائننگ کے وقت 20% یا 10% ان کا کمیشن ہے وہ مجھے مل جائے گا، یعنی کہ 10,000 میں سے 1,000 روپیہ مجھے مل جائے گا، اور مجھے بھی تو آخر کسی بندے نے جوائن کروایا ہے، جس بندے نے مجھے جوائن کروایا ہے 500 روپیہ اس کو مل جائے گا، یہ میں ایک فرضی اسٹیمیٹ بتا رہا ہوں، اور جس بندے نے اس کو جوائن کروایا ہے اس کو بھی 200-250 روپیہ مل جائے گا۔ اسی طرح سے آپ کو میں نے جوائن کروا دیا، 10,000 روپیہ آپ کا لگوا دیا، اب آپ آگے بندے جوائن کروائیں گے تو ان سے بھی آپ پیسے ڈپازٹ کروائیں گے، یعنی آپ نے سیدھا 10,000 روپیہ ان کو دیا اور اس کا 1,000 یا 2,000 روپیہ مجھے مل گیا۔ اس کمپنی کا ٹوٹلی یہی کام ہے، اور اس سے آگے جو چین بنے گی، آپ جتنے بندے جوائن کرواؤ گے ان کا کمیشن مجھے بھی ملے گا اور آپ کو بھی ملتا رہے گا اور میرے پیچھے والوں کو بھی ملتا رہے گا۔ اس طرح کا اس کا کام ہے اور اس طرح کی اس کی مارکیٹنگ ہے۔ اب دوستو یہاں پر سمجھنے والی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ نے 10,000 روپے ان کو دیا ہے تو 1,000 تو مجھے ملا ہے، ساری ٹینشن بھی میں نے لے لی، میں نے آپ کو طرح طرح کی موٹیویشن دی، طرح طرح کے خواب دکھائے، بہت سارے جھوٹ بھی بولے، کیونکہ نیٹ ورک مارکیٹنگ کے اندر، نیٹ ورک مارکیٹنگ کا جتنا بھی بزنس ہے جہاں بھی ہو رہا ہے میں تو اس کو فراڈ ہی کہتا ہوں، اور اس کے اندر جھوٹ لازمی بولنا پڑتا ہے، کیونکہ اگر آپ سچ بولیں گے تو سچ بول کے آپ اس کے اندر چل نہیں سکتے۔ تو اسی طرح کی اور ایلائٹ ہیلتھ والوں کی بھی ایک کمپنی ہے، اس کے اندر بھی موٹیویشن پہ موٹیویشن دی جاتی ہے۔ دیکھیں دوستو، جہاں پر سچائی ہوتی ہے وہاں پر موٹیویشن کی ضرورت نہیں ہوتی، موٹیویشن وہاں پر دی جاتی ہے جہاں پر سچ کو ہائڈ کرنا ہوتا ہے، بندے کو جذباتی کر کے جوائننگ کروائی جاتی ہے۔ یہی حال ٹائمز کمپنی کا بھی ہے، اور اس طرح کی مختلف کمپنیاں ہیں جو بہت سارے لوگوں کے ساتھ بہت سارے لوگوں کو مقروض کر چکی ہیں۔ اگر آپ کو بھی کوئی جوائننگ کی دعوت دیتا ہے اور ایلائٹ ہیلتھ بزنس کی، تو اس کی لیول 1 کی ٹریننگ کے اندر تھوڑی سی فیس ہوتی ہے، اور اس کے بعد پھر آپ سے دوبارہ فیس لی جاتی ہے لیول 2 کے بعد، یعنی 2 ٹریننگز دی جاتی ہیں سیم اسی طرح سے ہی جس طرح ٹائمز کمپنی میں دی جاتی تھی۔ لیول 1 کی ٹریننگ میں آپ کا مائنڈ بنایا جاتا تھا، موٹیویشن دی جاتی تھی، اور اس کے بعد پھر آپ سے کسی نہ کسی طریقے سے موٹیویٹ کر کے خریداری کروائی جاتی تھی، اور اصل بات لیول 2 میں بتائی جاتی تھی کہ اب آپ نے آگے بندے جوائن کروانے ہیں۔ اسی طرح سے اور ایلائٹ ہیلتھ والے بھی کرتے ہیں، اور جو بندہ آپ کو جوائن کرواتا ہے عموماً یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کو اس کمپنی کے بارے میں نہیں بتاتا، بلکہ یہ کہتا ہے کہ آپ نے یہ کمپنی ایک نئی کمپنی آئی ہے، اپنے خوابوں کو پورا کرنے کا موقع مل گیا ہے، ابھی آپ گھر بیٹھے کما سکتے ہیں، اگر آپ ہاؤس وائف ہیں، آپ اسٹوڈنٹ ہیں، یا پھر آپ پارٹ ٹائم جاب کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے یہ کمپنی جوائن کروانی ہے۔ اس کمپنی کے اندر آپ نے جوائننگ کرنی ہے، اس کے بعد آپ کو پیسے آتے رہیں گے۔ اب پیسے کیسے آئیں گے یہ بات وہ نہیں بتاتے، یعنی عام طور پہ جو کمپنیاں ہوتی ہیں وہ نیٹ ورک مارکیٹنگ والی، وہ آپ کو پروڈکٹس دیتی ہیں، یہ کمپنی آپ کو پروڈکٹس بھی نہیں دیتی، یعنی آپ نے 10,000 روپیہ بندے سے لگوایا تو 9,000 روپیہ کدھر چلا گیا، وہ تو نقصان ہو گیا۔ اس سے بہتر تھا آپ سیدھا اس سے لے لیتے 10,000 روپیہ، تو 10,000 اس نے انویسٹ کیا، کس جگہ پہ انویسٹ کیا، کس کام کے لیے انویسٹ کیا، کوئی پتہ بھی نہیں ہے، نہ آپ کو پتہ ہے نہ اس کو پتہ ہے۔ تو اس لیے خدا را اس چیز سے بچیں، یہ فراڈ ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ حرام ہے، یہ کاروبار حرام ہے۔ ہم لوگ مسلمان ہیں، ہمیں حرام اور حلال کی تمیز کرنی چاہیے۔ آج کل بہت سارے لوگ اتنے، ان کا دین ایمان ہی پیسہ بن چکا ہے، میں سب کا نہیں کہہ رہا، لیکن بہت سارے لوگ ہیں جو دین ایمان اپنا پیسے کو بنا بیٹھے ہیں، یعنی کہ پیسہ آتا وہ نظر آئے، بس اس میں حرام حلال نہیں دیکھتے، لیکن سب سے پہلے ہمیں حرام حلال دیکھنا چاہیے۔ تو یہ جو بزنس ہے یہ حرام ہے، اور اس کے بعد یہ جو بزنس ہے اس کے اندر فراڈ کرنا پڑتا ہے، جھوٹ بولنا پڑتا ہے، اور لوگوں کے ساتھ بھی فراڈ کرنا پڑتا ہے۔ دیکھیں بزنس تو میں اس کو کہتا ہوں جو سرے عام کیا جائے، وہ بزنس کبھی بھی نہیں ہوتا جس میں موٹیویشن دینی پڑے یا پھر جھوٹ بولنا پڑے، موٹیویشن دینی پڑے یا پھر جھوٹ بولنا پڑے، میں اس کو بزنس مانتا ہی نہیں ہوں۔ بزنس تو وہ ہوتا ہے جو سرے عام کیا جائے۔ میں اگر ایک چیز سیل کر رہا ہوں، ایک پروڈکٹ سیل کر رہا ہوں، تو میں سرے عام اس کو سیل کروں گا نا، یہ تو نہیں ہوگا کہ میں اس کو ہائڈن رکھوں گا اور آپ سے پیسے اکٹھے کر لوں گا، اس کے بعد میں وہ پروڈکٹ مارکیٹ کے اندر لاؤں گا، چاہے وہ 10 روپے کی پروڈکٹ ہو، لیکن میں نے آپ سے 200 روپے پہلے ہی پکڑ لیا ہے۔ یہ جو کمپنیاں ہیں یہ نیٹ ورک مارکیٹنگ کی، چاہے وہ ٹائمز کمپنی ہے، چینل کمپنی تھی، فورس ہے، یہ ساری کی ساری ابھی جو اور ایلائٹ ہیلتھ والی جو کمپنی آئی ہوئی ہے مارکیٹ کے اندر، جس کے اندر ہر دوسری تیسری لڑکی نے اس کو جوائن کر لیا ہے، تو یہ بھی سیم اسی طرح سے ہی کام کرتی ہے۔